अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन ज़मीर। प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ नाजरीन, ईद उल फित्र जो है वो गुज़र गई खैर आफ़ियत से, अल्लाह के फजल करम से। तो आज मैं आपको फिर एक ऐसी अजीम शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ। आपको पता है नाजरीन, अक्सर ऐसे दोस्तों से, ऐसे पाकिस्तानियों से मुलाकात करवाता हूँ जिनसे किसी न किसी पाकिस्तानी भाई को फ़ायदा हो और उसके साथ ही साथ कोई ना कोई मकसद हो। तो ये मेरे साथ एक बड़े प्यारे मेरे दोस्त हैं, मेरे जर्नलिस्ट भाई हैं, सरदार तैयब साहब जो है वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। और मुलाकात इसलिए सबसे अच्छी और बेहतरीन है कि ईद गुज़र गई, गुज़श्ता ईद हो गई, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि मेरा ये छोटा भाई जो है ये उम्र की जो है वो सआदत हासिल करके जो है वो हाल ही में पाकिस्तान वापस लौटे हैं। ये उस जगह पर पहुँचे हैं जहाँ नसीबों वाले जाते हैं और मुझे इस पे फ़ख्र है क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको छोटी उम्र में ही जो है वो अपने घर का रास्ता दिखाया और फिर रोज़ा रसूल पर इन्होंने हाज़िरी दी। खाना काबा शरीफ में जो है वो खुसूसी तौर पहुँचे और फिर वहाँ इन्होंने दुआओं का सिलसिला जारी रखा अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए, अपनी कौम के लिए और पूरी आलम इंसानियत के लिए। और ख़ासकर इनकी बड़ी मेहरबानी कि इन्होंने मुझे वहाँ भी याद रखा दुआओं में। और आज फिर हम जो है वो इत्तफाकिया मिले हैं, तो मैंने कहा क्यों ना इस मौके से फ़ायदा उठाया जाए और इस छोटे भाई से जो है वो बात की जाए। क्योंकि ये सबसे बड़ी बात मैं आपको नाज़रीन ये भी बताता जाऊँ कि उम्र इनकी थोड़ी है, लेकिन ये जो सीनियर जर्नलिस्टों में शामिल है क्योंकि उम्र थोड़ी है लेकिन इनका तजर्बा बहुत ज़्यादा है। बल्कि ये मेरे साथ भी कुलीग रहे हैं, K21 TV में हमने बड़ा अच्छा बड़े अरसा जो है वो इकट्ठे रहे, काम किया, मिलते थे, बड़ी बातचीत होती थी, गुफ्तगू होती थी, गपशप होती थी। उसके अलावा जो है PM हाउस हो, पार्लियामेंट हाउस हो, कहीं भी कोई कॉन्फ्रेंस होती है तो मेरा भाई जो है वो फील्ड में नज़र आता है, बड़ी अच्छी वर्किंग कर रहा होता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस वक्त GNN जो TV चैनल है उस पर मेरा भाई छाया हुआ है। अक्सर औकात आप इनके वीलॉग्स और इनकी वर्किंग जो है वो देखते रहते होंगे। आज ये मुलाकात हुई, खुशी हुई, तो मैंने कहा क्यों ना वीडियो बनाई जाए, इन यादगार लम्हात को जो है वो कैमरे की आंख में महफूज किया जाए और दोस्तों को भी बताया जाए। मेरे दो ही मकसद है नाजरीन आज की वीडियो बनाने का, एक ये कि दोस्त अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और दूसरा ये कि ये उस अजीम जगह से होके आए हैं जिसके लिए इंसान का दिल धड़कता है और हर पाकिस्तानी और हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि आका हमें बुलाएं और हम जाएं। तो आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। सबसे पहले तैयब भाई, आप जो उम्रा की अदायगी करके आए हैं उस हवाले से थोड़ा नाजरीन को बताइएगा और उसके बाद फिर जो है आप सीनियर जर्नलिस्टों में शामिल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उम्र थोड़ी तजर्बा ज़्यादा, उस हवाले से बताइएगा। और तीसरा आखिरी दोस्तों के हवाले से पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी भाइयों को, जर्नलिस्ट भाइयों को मैसेज दीजिएगा। जी भाई। बहुत बहुत शुक्रिया ज़मीर साहब। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस तरह ज़मीर साहब ने बड़ी तफसील से सारी बातों को बताया है कि उम्रे की अदायगी हुई है माशाल्लाह। दूसरी बार अल्लाह ताला ने मुझे जाना नसीब फरमाया और वहाँ माशाल्लाह रियाज़ुल जन्नत में जो मेरे नवाफल मैंने वहाँ पढ़े इबादत की, मेरे लिए मैं समझता हूँ ज़िंदगी का अजीम तरीन लम्हा था जब मैं रियाज़ुल जन्नत में आप सब भाइयों को भी याद किया, तमाम दोस्तों को याद किया, ख़ास तौर फ़लस्तीन पे जो जुल्म बर्बरियत हो रहा है उस हवाले से मैंने दुआएँ की कि अल्लाह ताला हमारे मुसलमान ममालिक को गैरत अता फरमाए और हम फ़लस्तीनियों के लिए हक़ और सच की आवाज़ बुलंद कर सकें। इसके साथ साथ मैं आपको बताते चलूँ तो हर इंसान की दिली ख्वाहिश होती है कि वो मदीना शरीफ जाए, मक्का मुकरमा जाए। मेरा मीडिया में आने का मकसद भी यही था कि मैं अपना हक़ हलाल के पैसे कमाऊँ और हक़ हलाल के पैसों से जो है मैं उम्रा अदायगी करूँ। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं 21 दिन के लिए जाऊँ। पिछली मरतबा में 15 दिन के लिए गया था, इस मरतबा में 21 दिन के लिए गया हूँ और 21 दिनों में मैं गारे इराक़ की ज़ियारत की है और वहाँ मैंने नवाफल पढ़े हैं जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई थी। वहाँ मुझे नवाफल पढ़ने का भी मौका मिला है। बंदा नाचीज़ हूँ, आजिज़ हूँ, इंसान से गलतियाँ होती हैं। अल्लाह ताला में जो है वो वहाँ जाकर जो है वो हिदायत नसीब अता फरमाए और सबको बार बार जाना नसीब फरमाए और अपनी फैमिली के साथ जाना नसीब फरमाए, अपने वलिदैन के साथ जाना नसीब फरमाए। और सबसे जो मुझे जिस चीज़ का दुख है वो ये है कि मैं उम्रे में जो है वो अपनी नानी जान की दुआएँ करता कि अल्लाह ताला उनसे तंदुरुस्ती दे, लेकिन वो अल्लाह को प्यारी होगी और अल्लाह ताला ने उनको अपने पास बुला लिया है। और मेरी दिली ख्वाहिश थी कि इस मरतबा मैं नेक्स्ट जाऊँ तो अपनी नानी जान को खुसूसी तौर पर साथ लेके जाऊँ, लेकिन वो जब मेरी उनसे आखिरी मुलाकात हुई तो उन्होंने उस टाइम भी यही कहा था कि बेटा आप मेरी आपसे मुलाकात नहीं हो सकेगी, आपने कह दिया तो मेरा उम्रा हो गया। तो उनकी हिम्मत नहीं लग रही थी, वो बेचारी बीमार थी और वो अल्लाह ताला को प्यारी होगी, जिसका मुझे दिली अफसोस भी। और मैं इंशाल्लाह जब भी उम्रे में जाऊँगा तो अपनी नानी जान के लिए भी
عمرہ کروں گا، کیونکہ جو وفات پا جاتے ہیں ان کی آپ عمرہ کر سکتے ہیں. ویسے آپ طواف زندہ لوگوں کے لیے کر سکتے ہیں. تو میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ زندہ لوگوں میں نے کیے ہیں، دوستوں کے لیے بھی طواف کیا ہے، بھائیوں کے لیے بھی کیا، اور بھی جو دوست ہیں ان سب کے لیے بھی طواف کیا. ساتھ ساتھ آپ نے جہاں تک بات کی کہ کم عمر میں ہم K21 میں ساتھ ہی کام کرتے رہے ہیں. ماشاء اللہ آپ ایک سینئر صحافی ہیں، آپ چینل 5 میں بھی کام کرتے رہے ہیں، خبریں اخبار میں بھی، پرنٹ میڈیا میں بھی آپ کا ایک نام ہے، مقام ہے. تو آج آپ نے اور میں نے مشترکہ یہ فیصلہ کیا کیوں نہ ہم اس کو کیمرے کی آنکھ میں اس کو محفوظ کریں، جو کہ ضروری ہو گیا ہے، کیونکہ ایک یادگار ہوتی ہے جو کہ ہونی چاہیے تھی. ویسے تو ہم K21 میں ویسے ہم فیلڈ میں آمنے سامنے آتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ بھی ہم اس ویڈیو کے بعد انشاءاللہ بیٹھ کے چائے بھی پیتے ہیں، تصویریں بھی بناتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ گروپس میں اور ہر جگہ شیئر کریں گے. ضمیر حسین صاحب جو ہیں یہ ہمارے 7-8 سال سے پرانے ہمارے بھائی ہیں، ہمارے سینئر صحافی ہیں، اور ہمیں فخر ہوتا ہے. ہم ابھی سیکھ رہے ہیں، ہم کوئی سینئر نہیں ہیں، ہم ابھی سیکھ رہے ہیں، ہماری یہ سیکھنے کی عمر ہے. اور بس یہ بندہ ناچیز ہوں کہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس کم عمر میں اللہ کے 24 سال کا ہوں. لوگوں کو یہاں 25-30 سال صحافت میں ہو جاتے ہیں تو وہ اس پلیٹ فارم پر نہیں پہنچتے جہاں تک ان کو ہونا چاہیے. تو ایک بڑی سوچ ہونی چاہیے، انسان کو اپنی اسٹرگل اور جدوجہد جاری رکھنی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم سینئر سے سیکھ رہے ہیں. ضمیر صاحب ہمارے سینئر، ہم ان کو دیکھتے رہتے ہیں، ان سے سیکھتے رہتے ہیں، ان کی خبروں دیکھتے رہتے ہیں، مصدقہ چیزیں پلاتے ہیں، سنسنی نہیں پلاتے، اور مصدقہ حقائق پر جو خبریں دیتے ہیں ہم ان سے سیکھتے ہیں. تو ہم آگے نیک دوستوں کی وجہ سے ہم کامیاب ہیں، کیونکہ ہم ان کے شاگرد رہے ہیں، ان کے ساتھ کام کیا ہوا ہے. تو ہم اللہ کے فضل و کرم سے مخلص اور نسلی لوگوں کے ساتھ آپ کام کریں، جوڑے بیٹھیں، تو آپ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتے. اور منافقین تو آپ کو پتہ ہے ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن ہم دشمنوں کو بھی ہنس کے بلاتے ہیں. دشمنوں کو بھی ہم نے کبھی نہیں کہا کہ وہ ہمارے کوئی دشمن ہے. ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے، ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جس نے بھی کام کرنا ہے محنت کر کے آئے، اسٹرگل کر کے آئے، اور محنت سے آگے بڑھے، اور ہمیں خوشی ہوگی، ہم اپریشیٹ کریں گے. اور جہاں تک تعلق ہے صحافیوں کے لیے، تو ہم صحافیوں کے لیے بھی آواز اٹھاتے رہے ہیں. اس بندہ نچیز کو بھی فیڈرل ایگزیکٹو کونسل کا بھی حال ہی میں مجھے PFUJ کا ممبر بھی بنایا گیا ہے، فیڈرل ایگزیکٹو کونسل کا ممبرشپ میں شامل کیا گیا ہے، فیڈرل ایگزیکٹو باڈی میں شامل کیا گیا ہے. یہ بھی ایک بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ اعزاز کی بات ہے کہ ایک بندہ نچیز کو اللہ تعالیٰ نے ہر طرح سے جو بھی میں نے دل میں چاہا وہ میری دلی جائز مرادیں پوری ہوئی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس سے پہلے انٹرنیشنل ہیومن کا میڈیا ایڈوائزر بھی ہوں، ابھی بھی خیر ہوں، لیکن اس پہ میں اس پلیٹ فارم کے ذریعے میں انڈین نیوز چینل پہ بھی جاتا رہتا ہوں، وہاں بھی میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. یہ بھی میرے لیے ایک بڑے اعزاز کی بات ہے کہ مجھے پاکستان کی نمائندگی کا موقع ملتا ہے، اور میں پاکستان کی نمائندگی وہاں بھی کرتا ہوں. اور یہ میں سمجھتا ہوں یہ نیک لوگوں کی وجہ سے، ضمیر حسین صاحب کے وجہ سے، ان نیک دوستوں کی وجہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابیاں دی ہیں. اور میں ضمیر حسین صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں، ممنون ہوں کہ انہوں نے یہاں ایک خوبصورت ویڈیو پیغام بنایا ہے، جو کہ انشاءاللہ یہ وائرل بھی ہم اس کو کرنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس کو ہم ہر جگہ پلیٹ فارم. بہت شکریہ سردار طیب صاحب، آپ کی محبتوں کا. آپ میرے بھائی ہیں، چھوٹے بھائی ہیں، ہمیں خوشی ہوتی ہے آپ کی کامیابیاں دیکھ کر، اس لیے میں نے فخر محسوس کیا. اور میں نے ناظرین کو بھی بتایا کہ عمر ان کی چھوٹی ہے لیکن تجربہ الحمدللہ ان کا اب زیادہ ہو چکا ہے. سینئرز کے ساتھ بیٹھتے ہیں، سیکھا، اور الحمدللہ اب ان کا کام جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ملک کی قوم کی خدمت کرنے میں مصروف ہیں. اور اللہ کرے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے مزید بہتری اور بہترین جو ہے وہ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو ہے بہترین انسان ثابت ہوں، بہترین پاکستانی ثابت ہوں. کیونکہ پاکستان ہے تو ہم اپنے ملک سے دل و جان سے پیار کرتے ہیں. ملک ہمارا ہے، ہم پاکستان کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں. ہمارا ایمان بھی پاکستان ہے، ہماری جان بھی پاکستان ہے. ہم دل و جان سے اپنے ملک کے ساتھ ہیں، اور پھر اس طرح کے نوجوانوں کو ہم الحمدللہ سپورٹ بھی کرتے ہیں، پروموٹ بھی کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ اپنے ملک کے لیے، اپنے جو عالم اسلام کے لیے ہماری جان حاضر ہیں. اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہمارا تن من دھن قربان ہے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اچھے دوست جو ہے وہ عطا کرے، اور اس طرح کے نوجوان دوستوں پہ تو ہمیشہ ہمیں فخر ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ضمیر حسین ضمیر کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.